अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं थर्ड एम्पायर। मैं हूं उस्मान ओमान। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पार्लियामेंटेरियंस की 9 मई के मुकदमात में सज़ाओं का आगाज़ हो चुका है। आज पहले पार्लियामेंटेरियन अब्दुल लतीफ़ चित्राली को सज़ा सुना दी गई है और इसके बाद अब ये भी कहा जा रहा है कि डी सीट होंगे ये पार्लियामेंटेरियंस और फिर आगे असम्बलियों से इनकी नाअहली का सिलसिला शुरू हो जाएगा। दूसरी तरफ हम देख रहे हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ तहरीक चलाने जा रही है। इमरान खान ने पंजाब में सियासी कमेटी पर अदम एतमाद का इजहार करते हुए उसकी भी तश्कील नौ की है। क्या मामलात हैं, कौन आलिया हमजा के पीछे पड़ा हुआ था, इस पर भी हम बात करेंगे। भारत का जंगी जुनून दिन ब दिन बढ़ता जा रहा है। क्या तैयारियां भारत की तरफ से की जा रही हैं और पाकिस्तान में इसके हवाले से क्या किया जा रहा है, इस पर भी हम बात करेंगे। लेकिन पहले हम बात कर लेते हैं कि जो ये 9 मई के मुकदमात के मामलात हैं, अब ये तेज़ी से आगे बढ़ेंगे तो क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के तमाम रहनुमा जितने मौजूद हैं यहाँ पर वो नाअहल होंगे? हबीब साहब, कहा जा रहा है कि 52 ऐसी सीटें हैं, 52 ऐसे लोग हैं असम्बली में मौजूद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो 9 मई के मुकदमात में नामजद हैं। क्या ये सब के सब फारिग हो जाएंगे? ये तो जैसे जैसे ज़ाहिर है केसेस आगे बढ़ेंगे और उसके साथ साथ पता चलता जाएगा। लेकिन इस वक्त अगर अमली तौर पर देखा जाए तो सारे के सारी पीटीआई 9 मई के अंदर किसी न किसी दर्जे में मुलव्विस है। इमरान मुलव्विस FIRs की हद तक कि इमरान खान से लेके नीचे आम कारकुन तक, इबाद फारूक जैसे लोगों तक सभी लोग किसी कहीं ना कहीं अदालतों में अपने मुकदमात भुगत चुके हैं या भुगत रहे हैं। हाँ, ताकि शाह महमूद कुरैशी साहब जैसे लोग भी जो कभी इस तरह का काम नहीं करते वो भी 9 मई से रिलेटेड मुकदमात भुगत रहे हैं। तो ऐसी सूरत में ये कहना कि अब 52 होंगे या 51 होंगे या 50 होंगे तो मुश्किल है। लेकिन जब से सुप्रीम कोर्ट ने हुक्म दिया है कि 4 महीने के अंदर आप फैसला करें तो फैसलों की रफ्तार तेज़ हो गई। अब जब ये फैसले होने लगेंगे तो उसके साथ फिर ये भी होगा कि अब जो फैसले हैं जो निचली अदालतों में हो रहे हैं वो हाई कोर्ट्स में भी जाएंगे और वहाँ पर फिर पता चलेगा कि गवाहियों का मयार क्या था। वहाँ पर गवाहियों को एक दफ़ा फिर देखा जाएगा और फिर वहाँ पे जो कानूनी निकात है उनके ऊपर भी बात होगी। और फिर बाज़ लोगों को ये भी शिकवा है कि उनके मुकदमात दुरुस्त तरीके से सुने नहीं गए, तो वो चीज़ें भी, वो अगर इस तरह की कोई इलीगैलिटी होगी तो वो भी सामने आएगी। तो अभी मामला जो है अगली अदालतों में जाएगा तो फिर इस पे बात करना आसान होगा। अभी फाइनलिटी जो है इस मुकदमे को जिसका आपने जिक्र किया है वो नहीं है। हाँ, जब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को किसी मुश्किल का, कानूनी मुश्किल का सामना करना पड़ता है तो हम आम तौर पर देखते हैं कि कानूनी सिस्टम काफ़ी तेज़ रफ्तारी से चलता है, बल्कि स्पीड ऑफ लाइट से चलना शुरू हो जाता है। अच्छा। तो अब जैसे ही अब्दुल लतीफ़ चित्राली साहब उन्हें कहा गया है कि उनको एक मुलव्विस पाया गया, अदालत उन्हें मुजरिम करार दिया है, तो उसके साथ ही आप देख लीजिए कि ये बात शुरू हो गई है कि अब उन्होंने डी सीट होना है। अब डी सीट होने की कार्रवाई क्या होती है, 5 साल की नाअहली होगी, ये थाना रमना केस है, उस पे हमला ये सारी चीज़ें जो है वो होंगी। और आगे अभी PTI के अंदर जो खदशा है वो पूरे 52 का नहीं है, वो कोई 36 का है। अच्छा। और के 36 लोग हैं जिनको ये डी सीट किया जाएगा इस तरीके से इब्तदाई तौर पे। अच्छा। और फिर जाहिर है जो मखसूस नशिस्तें हैं वो भी नहीं है। तो PTI को एक दफ़ा इस अंदाज में उन्हें कट टू साइज़ किए जाने की कोशिश जो है वो पूरी तरह होगी। वैसे लेकिन जामी, जो खदशात PTI के होते हैं, मामलात उससे कहीं आगे के होते हैं। अगर उनका 36 का खदशा है तो यकीनन इससे ज़्यादा ही होगी तादाद। नहीं, मेरा ख्याल है ये एक पार्लिमानी निज़ाम में और एक बड़ी मकबूल सियासी जमात के लिए बड़ी बदकिस्मती होगी। चाहे वो इस चक्कर में कुछ लोगों की ये नाअहली नंबर जो भी रख लें, नंबर एक मेरा ख्याल है एक इररेलेवेंट है। अच्छा। असल बात यह है कि जो वोट मिला उस वोट की बुनियाद पे जो MNA आया, उस MNA की बुनियाद पे जो नंबर बना, उस नंबर में जो मेरे आइन और कानून ने कहा है कि इतनी मखसूस मिलनी चाहिए, असल बात वो है, असल मुद्दा वो है। अब उस पर हमारा निज़ाम ये साबित करने पर तुला हुआ है कि नहीं, ये इनका बनता ही नहीं है। निज़ाम ये तय करने पर तुला हुआ है वोट तो बुनियादी हक ही नहीं है। वहाँ पे आर्गूमेंट देना शुरू करते हैं, वो कहते हैं जी आर्गूमेंट आपके फ़लाँ, वो कहता है सुन तो लें। हाँ। फिर उनको मजबूरन वो शेर पढ़ना पड़ता है मिर्ज़ा गालिब का, जी कितने शीरी हैं तेरे लब के रकीब, गालियाँ खा के भी बेमज़ा। वो क्या करें? ये मेरा ख्याल है ये पाकिस्तान की जमहूरियत के लिए बदकिस्मती होगी। किसी सियासी जमात के साथ जो हो रहा है वो तो बात की बात है, जमहूरी सिस्टम के लिए बदकिस्मती होगी। लेकिन इसमें गौर करने वाली बात यह है कि क्या वजह है कि चंद हफ्ते पहले तक
یہاں تک کوششیں پہنچ چکی تھیں اور یہ خبریں تھیں، برملا ان کا اوپر چرچا ہو رہی تھی، حبیب صاحب بھی جانتے ہیں، شاہ محمود قریشی صاحب ہوں، ڈاکٹر یاسمین راشد صاحبہ ہوں، ان جیسے جو لوگ تھے ان کے لیے کچھ صورتحال مثبت ہوتی دکھائی دے رہی تھی اور کچھ بات چیت کی کہانیاں بھی چل پڑی تھیں جی. تو ایسا کیا ہوا ہے کہ وہ تمام کی تمام جو یعنی سبیلیں تھیں وہ بالکل دی ادر وے اراؤنڈ ہو گئی ہیں؟ یہ میرا خیال ہے کہ نہ صرف صحافیوں کو غور کرنا چاہیے بلکہ پی ٹی آئی کو بھی فرام ود ان دیئر رینکس غور کرنا چاہیے. شاید اکبر اس پہ کچھ روشنی ڈال سکیں. میں تو 9 مئی کے کیسز کو لے کے ڈاکٹر یاسمین راشد صاحبہ کے انہوں نے ذکر کیا، وہ کینسر پیشنٹ ہیں. عمر سرفراز چیمہ صاحب، جب ان کو گرفتار کیا گیا تو ان کے ہاتھ پیچھے کی طرف 2-3 دن بندھے رہے، جس کی وجہ سے ان کے دونوں کاندھے جو ہیں وہ شل ہو گئے اور ایک کاندھے کا بھی آپریشن ہوا ہے، یا یہ جو ایک کیا اس کو چپنی یا جو بھی کہتے ہیں وہ اب دوسرے کا ہونا ہے. سر کے اندر ان کے کیڑے پڑ گئے، اور کیڑے باقاعدہ جو زخموں کے اندر پڑتے ہیں، پورے جسم کے اوپر دانے، پیروں کے اندر ناسور، اور جس حالت میں وہ بیچارے وہاں پہ رہے ہیں وہ ایک بڑی ان ہائیجینک کنڈیشن ہے. میں تو خدا کی قسم، باقی دیکھیں 2/3 میجورٹی مل گئی آپ کو، آپ نے 26ویں آئینی ترمیم کر لی، آپ 27ویں 28ویں 19ویں کر لیں گے، کٹ ٹو سائز کر کے ملنا کیا ہے؟ 2/3 تو آپ کے پاس جس طرح سے بھی ہے اس طرح سے ہے. یار کم از کم ان کو تھوڑا سا ریلیف مل جائے. ان کو علاج کروانے کی اتنا عرصہ اجازت نہیں ملی. اب اللہ کا شکر ہے کہ چلیں ان لوگوں کو مل رہی ہے. تکلیف ہوتی ہے، دکھ یہ ہوتا ہے کہ چلے کیسز چلتی سے صورت کے ساتھ چل جاتے. مجھے تو صرف اس کے اندر یہ ہے، اور اس وقت ضرورت کیا ہے آگے کہ آپ نے اور مزید سیٹیں شامل کر کے کرنا کیا ہے؟ 2/3 ہی چاہیے نا، آپ پریزیڈنشل سسٹم کے لیے 3/3 تو نہیں چاہیے ہوتی. لیکن اس میں ایک پوائنٹ یہ ہے نا اکبر، جو باہر موجود قیادت ہے، یہ کام تو اس کا تھا نا کہ ریلیف دلاتی، جو اندر موجود لوگ ہیں ان کے لیے کوئی کام کر رہے ہیں، انہوں نے تو کوئی کام نہیں کیا. آپ سب سے پہلے یہ سوال اٹھائیں نا جو پی ٹی آئی کا ورکر اٹھاتا ہے، وہ یہ سوال ہے کہ جو دستیاب قیادت ہے، انہوں نے پنجاب کے جو یہ 4-5 رہنما ہیں ان کی کتنی خبر گیری کی ہے؟ کوئی خبر نہیں. سلمان اکرم راجہ کے کچھ ایونٹس ہیں، ان کی کچھ میل ملاقاتیں ہیں، اس کے علاوہ ان 4-5 کی جو تقدیر ہے، یہ فیٹ ہے، اس کے اوپر کتنے لوگوں نے آ کے ان سے میل ملاقات. قریشی صاحب خط لکھ چکے ہیں کئی بار، جیل سے قریشی شکوہ صاحب کرتے رہے ہیں. قریشی صاحب سے ان کی بیٹی آ کے ملتی ہے، اور رانا مدثر ایڈوکیٹ ہیں جو ان سب کے حوالے سے صحافیوں کو اپڈیٹ کرتے رہتے ہیں. اور مجھے بتا دیں اگر کچھ ایسا ہوا تو. اچھا، وہ کسی اہم سیاسی مدعے پہ، کسی اہم پاک بھارت مدعے پہ، قانونی مدعے پہ ان 4-5 لوگوں سے بتا دیں دستیاب قیادت کتنی مشاورت کرتی ہے. حبیب صاحب، یہ جو سیاسی کمیٹی چینج ہوئی ہے، جو پہلے سیاسی کمیٹی تھی، کیا وہ اپنا کام صحیح سے نہیں کر رہی تھی کہ کیا اس کے بارے میں ایسی چیزیں تھیں جس پر عمران خان بھی عدم اعتماد کا اظہار کر رہے تھے؟ کیا کام ڈال رہی تھی یہ بتائیں ذرا. کام ڈال رہی تھی. دیکھیے، اس سے پہلے ہوا یہ تھا کہ یہ کمیٹی جب سے قائم ہوئی تھی تو اس وقت یہ کافی لوگ بھاگے ہوئے تھے، اور کمیٹی کبھی زوم پہ ملتی تھی، کبھی فون پہ ملتی تھی، سب نے مختلف نمبر رکھے ہوئے تھے وغیرہ وغیرہ. اصل مسئلہ جو شروع ہوا وہ الیکشن کا شروع ہوا اس طرح تھا کہ الیکشن 8 فروری سے، جی 8 فروری 2024 کا جو الیکشن تھا، یہ اس سے بہت پہلے کی ایک بات ہے جہاں سے معاملات جو ہیں وہ خراب ہونا شروع ہوئے. ہوا یہ کہ آپ کو یاد ہوگا جب اسمبلی توڑی گئی تھی، پنجاب اسمبلی جب توڑی گئی تھی، تو اس وقت ایک رکن اسمبلی تھے جو آزاد تھے، ان کا گوجرا سے تعلق تھا، اور وہ بلال وڑائچ صاحب، وہ آئے اور انہوں نے آ کے ووٹ دیا، اور پھر چودھری پرویز الہی صاحب کو اکثریت ملی، اور پھر انہوں نے اسمبلی توڑی. اب معاملہ یہ ہوا کہ جب بلال وڑائچ صاحب کو یہ کہا گیا کہ آپ ادھر آئیں، تو انہوں نے ایک ہی شرط رکھی. انہوں نے کہا کہ جب آئندہ الیکشن آئے گا تو 2 ٹکٹیں مجھے دی جائیں گی، ایک قومی اسمبلی کی اور ایک صوبائی اسمبلی کی. ٹھیک ہے. اور یہ بات ہوئی عمران خان صاحب کی موجودگی میں. عمران خان صاحب نے کہا، اس کو کہا جی یہ بالکل فیئر ان کا تقاضا ڈن ہے، اور انہوں نے ان کی ٹکٹ اوکے کر دی. اب ہوا یہ کہ جب یہ سارے لوگ جو پچھلی کمیٹی میں شامل تھے، جب الیکشن کا ٹائم آیا تو حالات بدل چکے تھے. عمران خان صاحب جیل میں تھے، یہ لوگ باہر، کچھ باہر تھے، کچھ اندر تھے. ان لوگوں نے بلال وڑائچ کو بھی ٹکٹ نہیں دیا. اچھا، باوجود اس کے کہ عمران خان صاحب نے اپنے کہا تھا. اور پھر یہی زبان تھی، یہی نہیں ہوا. پھر یہ ہوا کہ 30% لگ بھگ جو ٹکٹ تھے جو عمران خان صاحب جن پر اوکے کر چکے تھے، وہ ٹکٹ بدل دیے گئے. جی ہاں. اچھا. اور کس نے بدلے؟ وہ سب کا اب کمیٹی نے نا. جی اب وہ نام سب کو پتہ ہے. اچھا، اب وہ ٹکٹ جب بدلے گئے تو عمران خان صاحب کو یہ بات بعد میں پتہ چلی. صحیح ہے. عمران خان صاحب
کو यहाँ तक भी नहीं इल्म था कि बहुत सारे लोगों ने इलेक्शन लड़ लिया है और उनके बारे में, जिनके बारे में इमरान खान साहब सोच रहे थे कि इन्होंने इलेक्शन लड़ लिया है मगर हार गए हैं, उनके बारे में भी नहीं पता था। और ये बाद में उन्हें बहुत बाद में पता चला कि जनाब ये जो टिकटें हैं वो बदली गई। जब टिकटें बदली गई तो उस पे फिर इमरान खान साहब ने कुछ लोगों को बुलाया, जिसमें बैरिस्टर गौहर साहब भी थे मुबैना तौर पे। बैरिस्टर गौहर साहब जब वहाँ पे गए तो उन्हें इमरान खान साहब ने पूछा कि जनाब ये किसकी जुर्रत हुई है कि मैंने जब टिकटों का फ़ैसला किया है और आप उससे आगाह हैं, आपने 30% टिकटें कैसे बदल दी? बिल्कुल ठीक। अब वो जो 30% टिकटों वाला मामला है वो पंजाब की, वो पहले तो चला फिर रुका, फिर चला फिर रुका, वो पंजाब की इस कमेटी के बाज़ अरकान के ऊपर उसका वज़न है। गौर साहब इन पे डालते हैं, गौर साहब इन पे वो उधर डालते डाल हैं, देते हैं, वो गौर साहब पे डालते हैं, इमरान और खान फाइनल साहब। रिपोर्ट अभी तक दोनों में से कोई नहीं दे रहा खान साहब। और एक इंक्वायरी रिपोर्ट बाकायदा तौर पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर तैयार हो रही है। अच्छा, और दोनों ही वो फरीक कौन जो तैयार है, कर रहा है? देखिए वो फिर वो उन्होंने खुद गौर साहब की जिम्मेदारी लगाई, वो ज़ाहिर है चेयरमैन है, ठीक है। कि ज़रा मुझे बताए ना हतमी तौर पे ये हुआ क्या था इलेक्शन। अब ये जो मामला हुआ उससे परेशानी पैदा हो चुकी, तो लिहाजा वो जो पहले वाली कमेटी थी उसके बारे में इमरान खान साहब के जहन में एक रिजर्वेशन पहले से मौजूद थी। ठीक है। ये अच्छा, कमेटी की निस्बत ना बैरिस्टर गौहर की निस्बत कमेटी पे कुछ पीटीआई के लोग समझते हैं वजन ज्यादा है अच्छा, अच्छा, और जिम्मेदारी ज्यादा है, और पिछली पे जो नहीं, टिकटों के इसमें- मामले की बात अच्छा, कर रहे हैं। एक्चुअली इसमें कुछ लोग अब उन्हें हासदीन कह लें, बदगुमान कह लें, कुछ लोग जो है वो पैसों का जिक्र भी करते हैं। अच्छा, जी, करप्शन का टिकटों के आ, आगे पीछे वो होने। करप्शन अच्छा, हो गई ना फिर। अब फिर उसके बाद दूसरा हिस्सा आता है करप्शन। देखे करप्शन वो होती है जो उस्मा नोमान की मासूमियत और सादगी करप्शन पे सरकारी दाद पैसे देने को में। जीत वो है। असल में चाह रही हैं कि उनका नैब में केस चलाए। नहीं हाँ, अबीब साहब, अच्छा, ठीक है, सरकारी पैसे आप जब भी कोई गलत सजा काम मिलनी करके चाहिए। पैसे खाएंगे तो वो करप्शन ही देखिए वो कहलाएगी ना। उसको आप कुछ भी कह लें, अब उसको मैं उस पे करप्शन का हुक्म नहीं हमारे लगाऊंगा, मुल्क आपको में वाकयात अल्हम्दुलिल्लाह बता। करप्शन की 5 से 6 डेफिनेशंस नहीं बल्कि 50 से 60 है, हाँ, दुनिया भर में भी हैं वैसे। ये ना इसी समझें। तरह देखिए फिर जब आलिया हमजा आई तो आलिया हमजा ने जब काम करना शुरू किया, अब आलिया को भी उन्हीं तमाम मुश्किलात का सामना करना पड़ा जो उससे पहले भी थी। आलिया ने अपनी कैद भी बर्दाश्त की, अपने मुकदमे भी भुगते, सब कुछ किया, और उसके बाद जब वो मैदान में निकली तो इस तरह निकली कि वो 2 लोगों से भी खिताब करने पहुंच जाती थी, वो 3 लोगों से भी खिताब भाई इसकी तो करने दाद पहुंच देनी गई। पड़ेगी। अच्छा, ये नो डाउट आलिया हमजा ने एक बिल्कुल एक पार्टी को जो ऐसे लग रहा था कि ख़त्म हो गया पंजाब सर ना उन्हें वसाइल की परवाह थी, जी, ना मालियात की परवाह थी, ना किसी ऑर्गेनाइजिंग कमेटी की परवाह थी, ना मीडिया कवरेज की परवाह थी, कुछ भी नहीं था। वो तनहा आलिया हमजा ने वो कर दिखाया पंजाब में पार्टी जोड़ने के लिए, और जो बाकी कई बड़े बड़े ओहदेदार और बड़े बड़े सियासी खानवादों के नुमाइंदे नहीं कर सके। आलिया हमजा का टोटल मीडिया उनका मोबाइल फ़ोन था, दैट्स इट। जा दैट्स इट। और आलिया हमजा की जो आउटरीच थी सहाफ़ियों तक, वो बस वही अपने मोबाइल फ़ोन के जरिए। 2 चीज़ें अर्ज कर लूं अच्छा, सर मैं फिर उनकी कोई चीज़ चलती नहीं थी, मीडिया पे तो चलती नहीं। आलिया हमजा को इवन टीवी वाले भी बुलाते हुए थोड़े से सहम जाते हैं कि अच्छा, नहीं सर बैन था। हाँ, और बैन भी था। अच्छा, अब ये मामला जो आलिया हमजा ने नहीं फिर कुछ जिस तरह प्रोग्रामों में आई। कुछ में आई, उसके बाद बैन आ गया था फिर ना। जब वो उन्होंने तब हम भी तहर्रुक वहीं पैदा मौजूद किया, थे जाहिदा। तहर्रुक पैदा किया, तो फिर वो उस कमेटी के बाज़ लोगों को एहसास हुआ कि ये काम तो ख़राब हो जाएगा, अच्छा, क्योंकि उस कमेटी में शामिल बाज़ लोगों का ख्याल ये था कि वो इम्कानी तौर पर वज़ीर आला भी हो सकते हैं, जी मुमकिन है, उम्मीदवार। मुमकिन तौर। ये तो बहुत आगे की बात है ना। अच्छा, ये जनाब देखिए जो आगे की बात बहुत आगे की नहीं होती पाकिस्तानी सियासत में। ठीक है, ठीक है। कभी भी कहीं भी। अच्छा, अब उसमें हुआ ये कि आलिया हमजा साहिबा ने जब काम शुरू किया तो उनके रास्ते में फिर कुछ रुकावटें आईं। अच्छा, आलिया ने ये बात पब्लिकली नहीं की, लेकिन बहरहाल अलीमा खान देख रही थी, दूसरे लोग देख रहे थे, इस पे काफी अच्छा, डिस्कशन भी होती ये है। डिस्कशन भी होती रही, तो वो अल्टीमेटली वो बात वहाँ तक जा पहुँची। सही। अच्छा, फिर आप ज़रा इसमें देखिए कि
सलमान अकरम राजा साहब को शामिल करके इस कमेटी को एक, और आलिया हमज़ा को शामिल करके इस कमेटी को एक बढ़ा तो दिया गया है। नहीं, पहले मरहले में नहीं आलिया को शामिल किया गया। जी देखिए, आलिया ये जब खान साहब तक बात पहुंची, पहुंची। उसके नतीजे में जब उनको इदराक हुआ कि गेम क्या है जो हबीब साहब बयान कर रहे हैं। सर, दो चीज़ें मुझे अर्ज़ करने दें। आलिया बीबी के साथ जो वाक़या हुआ, एक तो उनकी जो स्पीड थी, जिस तरह से उन्होंने कनेक्टिविटी की, वो कई साबकीन को हज़म नहीं हो रही थी, ये तो ले दे गई। दूसरी बड़ी बुनियादी वजह आज मैं ख़बर की सूरत में आपसे शेयर करता हूँ कि पंजाब से जो मूवमेंट होनी थी, जब कॉल आई, उसके ऊपर इन्होंने अपने ओहदे के तौर पर कुछ लोगों से जवाब तलबी कर रखी थी कि जनाब फ़लाँ दिन आप कहाँ थे। अब वो कुछ लोग मुंतखब थे, अच्छा जी, कुछ मुंतखब MPAs MNAs को जब इन्होंने जवाब तलबी की कि फ़लाँ मौके पर जब इमरान की कॉल थी तो आप लोग कहाँ थे, इस पर मैं वर्कआउट करना चाह रही हूँ, काम करना चाह रही हूँ, जानना चाह रही हूँ, वो उनको नहीं भाया और ये शिकायत की गई कि जी हम मुंतखब, ये गैर मुंतखब, ये किस हैसियत से हमसे जवाब तलबी करती हैं। और फिर कुछ साबकीन जो थे उनके साथ उनका गठजोड़ था, वो चढ़ दौड़े और कहा जी इसको तो फारिग करेंगे, ये तो ले दे जाएगी। लेकिन जब खान तक बात पहुंची तो फिर वो हुआ जो हबीब साहब बयान कर रहे हैं। तो ये इसके पीछे एक पूरा पस मंज़र है। और सर सिर्फ यहाँ नहीं है, जी, वो सेंटर में भी अगर जी, आते हैं तो रिसेंटली अभी खान साहबी की हिदायत पे और उसके बाद जो वहाँ पे जो सेंटर में कमेटी है, उन्होंने भी कहा कि आप MNAs इकट्ठे हुए एहतजाज करें। 42 ऑफ देम डिनाइड, जी, अच्छा स्ट्रेट ऑन, और जवाब ये था गिरफ्तार हो जाएंगे। अच्छा जी, हालात है। तो देखिए, अब जो ये मामला आलिया बीबी जैसे लोग किसी पार्टी का एसेट होते हैं, रियल एसेट, यार वो वैसे मतलब जिनको नमूदो नुमाइश की दुबली बजाय पतली सी, आप उनसे प्रेस मिलते हैं रिलीज और की बजाय- हैरान होते हैं कि यार इतनी एनर्जी, प्रेस और रिलीज। इतनी सख्त जेल काट के आई बड़ी हैं। बात है, बड़ी बात है। खैर, तो अब जब ये मामला आगे बढ़ेगा, तो आगे बढ़ चुका है, बल्कि अब आगे बढ़ेगा क्या, तो अब जब जो तहरीक के लिए आप जो बुनियादी तैयारियां करते हैं ना, ये उस तरह की आप इसको तैयारी समझे कि सब लोगों को एक दफ़ा दोबारा एक्टिव करेंगी, आलिया भी, सलमान अकरम राजा भी और दीगर भी। और इसमें इस तहरीक के बाद जो बहुत सारे जो प्रॉब्लम्स हैं PTI के, वो ऑर्गेनाइजेशनल, वो शायद या तो सॉल्व हो जाएंगे, शायद उससे पहले ही अब अभी किसी सर दर्जे एक में सॉल्व हो इस जाए। चैप्टर को, इस मौजू को ज़रा वाइंड अप करने से पहले एक सवाल है मेरा आप सबसे कि चलें वो तंजीमी सतह के मामला तो हल हो जाएंगे, ये जो फाइनल कॉल तक पहुँचे और एहतजाजी तहरीक का बिल आखिर फैसला कर लिया, आई थिंक दैट्स ऑल दे वर लेफ्ट विद फॉर नाउ, क्योंकि ये इस बात का सबूत है कि बातचीत के तमाम जो तरीक़ाकार ऑप्शन कोई और बचा एग्जॉस्ट हो चुके हैं और सियासी जमातें जद्दोजहद में फ्री करती हैं। मेरा एक सवाल है, वो ये है कि क्या इस दस्तयाब क़यादत की कॉल पर PTI का वर्कर निकलेगा? भाई साहब, ये आप पहले हबीब साहब से पूछ लें। क्यों? हबीब साहब आप बताएं। देखिए, एक तो ये है कि कॉल दस्तयाब क़यादत की नहीं, हाँ, कॉल तो कॉल इमरान इमरान खान की है। खान की। कॉल तो हमेशा खान की रही है। अच्छा, दूसरी एक चीज़ और तब्दील हुई है, वो ये है कि इमरान खान साहब की जो बहनें हैं, हाँ, वो भी अब इस पॉलिटिकल पार्लेज में का, शामिल हो चुकी हैं, पॉलिटिकल हाँ। मुशावरत का वो हिस्सा बन चुकी हैं। तो एक गोया उसमें एक जज्बाती एलिमेंट जो कम यानी था, अलीमा खान साहबा की अब जो नुमाइंदगी या शमूलियत एक गेम चेंजिंग फैक्टर हो सकता है। जी बिल्कुल। तो जब ये होगा तो उसमें ऑटोमेटिकली कुछ तब्दीलियां आएंगी। मेरी बात अच्छा, अलीमा खान साहिबा जो हैं, अलीमा खान साहिबा का अपने भाई की पार्टी के साथ उस तरह का डायरेक्ट रिलेशन नहीं है, नहीं है, हाँ। लेकिन अलीमा खान उस पार्टी के फ्रॉम द डे 1 टू डेट वो उस पार्टी के ही साथ है और उनके वो अपने भाई के साथ काम भी करती रही हैं और वो सारी चीज़ें उनके सामने हैं। जी, तो इस वजह से अलीमा खान का पार्टी के अंदर एक किरदार भी है जो आम लोगों को शायद उसका अंदाज़ा नहीं है कि उनकी एक अपनी इमरान खान साहब के साथ रिश्ता नो डाउट उसकी बुनियाद है, लेकिन उनका राबता अपना भी है। मैं एक दफ़ा गया, जब भले दिनों की बात है, जब दफ्तर इनके PTI का खुला हुआ करते थे, तो मैं इस्लामाबाद वाले दफ्तर में गया PTI के, तो वहाँ पे अलीमा खान और उज़मा और नौरीन सभी बैठे हुए थे। तो ISF के कुछ नौजवान आ गए
اور ان سب کا جو تقاضا تھا وہ یہ تھا کہ علیمہ خان ہم سے بات کریں. ہاں تو علیمہ خان ہیز سم ہاؤ اے ڈائریکٹ کنیکشن. تو اب علیمہ خان اگر اس میں پیش رہتی ہیں تو صورتحال میں کچھ تبدیلی بھی آئی. بھائی صاحب پہلی بات تو یہ ہے کہ جو سینٹرل کمیٹی ہے, جو سیاسی قیادت ہے, وہ جو فیصلے کر رہی ہے, اس میں عمران خان صاحب نے جب یہ میک شور کیا کہ میری بہنیں اس میں بیٹھیں گی, اور یہ وہ عمران خان صاحب ہیں جو نیپوٹزم کے خلاف ہیں, موروثی سیاست کے خلاف ہیں, لیکن ایک انہوں نے عدم اعتماد کر دیا سیاسی لیڈرشپ پہ کہ یار سمجھ نہیں آتی, مطلب میسج ٹھیک پہنچتا ہے, کوئی چینج کر بھائی میسج فلٹر ہو جاتا تھا نا, سمپل. ٹھیک ہے, تو اس کو میک شور کرنے کے لیے مجبور انہوں نے یہ کام کیا. یہ عدم اعتماد جو ہے وہ ورکرز کو بھی ہے اب. ہاں بالکل ہے. اب اگلی اسی لیے بات تو وہ مثال دی انہوں نے کہ وہ بات ہی علیمہ سے کرنا چاہ رہے تھے. ہاں اگلی وہ جو جامی صاحب پوچھ رہے تھے کہ ورکر نکلے گا کہ نہیں نکلے گا, اور حبیب صاحب نے اس کا جواب دے دیا. میرا بھی وہی جواب ہے کہ ورکر کنیکٹڈ ان کے ساتھ نہیں, عمران خان صاحب کے ساتھ ہے. علیمہ خان صاحبہ جو کہیں گی اس میں وہ نکلے گا. موسم کی سختی ہم کل بھی ڈسکس کر رہے تھے, شاید اس کے اندر آڑے کہیں پہ آ جائے اور اس کا آگے اسٹریٹجی کیا بنتی ہے وہ تھوڑی سی ڈفرینٹ ہو جائے. بٹ وہ والا معاملہ اگر دوبارہ ریپیٹ ہوا کہ ابرپٹلی ختم کر دیا, یہاں تک رہنا تھا, ادھر کون لے گیا, پھر نہیں ہوگا معاملہ صحیح. دیکھیے اب پہلے بھی بہت سارا بوجھ جو ہے ابرپٹلی ختم کرنے کا اپنی تحریک کا, وہ خود وہ علی امین گنڈا پور پہ پڑا. اچھا پھر اس میں یہ بھی سوال اٹھتا رہا کہ گوہر خان کہاں ہے. تو اب جو یہ سوال اٹھے گا گوہر خان والا, وہ اٹھ کے ذرا تھوڑے سنجیدہ مراحل میں چلا گیا ہوا ہے. تو گوہر خان صاحب کو ظاہر ہے پتہ ہی ہوگا کہ کیا ہو رہا ہے اور کیا چل رہا ہے. تو یہ تھوڑی سی سیریس چیز ہوتی چلی جا رہی ہے. سوالات تو علی امین گنڈا پور پر بھی ہیں. موسم کی سختی اپنی جگہ, لیکن میری ذاتی رائے میں یہ میرا خیال ہے کہ سولو تحریک کی بجائے انہیں ہیویلی بینک آن کرنا چاہیے تھا اپوزیشن الائنس. فواد چودھری بھی یہی کہہ رہے ہیں. میری تو پہلے دن سے رائے ہے. جامی صاحب وہ بھی یہی کہہ رہے ہیں کہ تحریک تحفظ آئین ہے پاکستان والا, اور اس میں آپ امیجن کریں کہ اس میں اگر محمود خان اچکزئی, مولانا فضل الرحمان, جی ڈی اے یا دیگر لوگ ملتے ہیں نا, جب 4-5 بڑے رہنما کسی تحریک کو لیڈ کرتے ہیں تو اس کا پرسپیکٹو بدل جاتا ہے. مولانا صاحب نہیں کر سکتے, مولانا نے آنا ہی نہیں تھا. وہ آپ کئی بار قربت کا موقع ملا, کبھی مولانا کے پرابلم تھے, کبھی پی ٹی اے کے پرابلم تھے. بہرحال وہ آ جائیں ذرا جی, اب دوسرا موضوع بھی اب کیونکہ وقت کافی ہو گیا. بھارت کا جنگی جنون. اچھا حبیب صاحب, ساحر شمشاد مرزا صاحب نے جو انٹرویو دیا, چیئرمین جوائنٹ چیفز آف سٹاف کمیٹی نے, انہوں نے کہا کہ دونوں ملک جو ہیں اب اپنی فوجوں کو واپس پہلے والی پوزیشن پر لا رہے ہیں. لیکن ساتھ ہی انہوں نے ایک امپورٹنٹ بات یہ کر دی کہ مستقبل میں کشیدگی ہو سکتی ہے. یعنی وہ چیز جو ہم کافی دنوں سے بات کر رہے ہیں کہ بھارت لگا ہوا ہے مسلسل اور اپنی وہ مختلف طریقے سے ہمیں تیاریاں بھی دکھا رہا ہے. دیکھیے جہاں تک یہ جو ہماری وہ جو مارکہ حق جسے ہم کہتے ہیں, اور بنیانم مرصوص, آپریشن بنیانم مرصوص میں جو پاکستان نے کارکردگی دکھائی, اس کے بعد الٹیمیٹ نتیجہ تو یہ نکلا کہ سیز فائر ہو گیا. سیز فائر ان دونوں ملکوں کے درمیان ہسٹوریکلی سپیکنگ قائم رہتا ہے, اور اسی سیز فائر سے آگے ڈیولپمنٹ ہوتی ہے. مثال کے طور پہ جس کو آج ہم لائن آف کنٹرول کہتے ہیں, یہ سیز فائر لائن تھی. اور کتنے عرصے سیز فائر لائن رہی؟ تقریباً کوئی 28-29 سال. یعنی 1948 کی قائم ہوئی اور 1972 تک اس کو, یعنی 24 سال تقریباً, 24-25 سال وہ مسلسل وہ ایک ہی لائن کو, اس کو سیز فائر لائن کہا جاتا رہا, جو ایل او سی ہے. تو پھر اس کو لائن آف کنٹرول کہا گیا. اب دیکھیے جو سیز فائر لائن ہے, یہ دونوں ملکوں کا ایک سم ہاؤ ایسا ہے کہ یہ سیز فائر کو قبول کر لیتے ہیں. اس طرح نہیں ہوتا کہ ایک دفعہ پھر جھگڑ پڑے. تو اب پھر آج کا جو بیان ہے ہمارے جوائنٹ چیفز آف سٹاف کمیٹی کے چیئرمین کا, جنرل ساحر شمشاد مرزا صاحب کا, تو انہوں نے ایک بات تو کی ہے کہ ہم دونوں ملک, ڈی جی ایم او کے ساتھ ہاٹ لائن ہماری کھلی ہوئی ہے, ڈی جی ملٹری آپریشن, اس کے علاوہ کوئی رابطہ نہیں. اچھا, اور پھر ہم اپنے ٹروپس جو ہیں وہ ظاہر ہے ایک دوسرے کو اعتماد میں لے کے آہستہ آہستہ واپس امن کی پوزیشنز پر 22 اپریل سے پہلے, جی 22 اپریل سے پہلے والی پوزیشنز پہ چلے جائیں گے. تو ایک تو یہ بہت ہی امپورٹنٹ ڈیولپمنٹ ہے. جو اسٹریٹجک معاملہ ہے نا, وہ بالکل دوسرا ہے, وہ اس سے جڑا ہوا نہیں. وہ ہے, وہ اس میں بالکل خطرے کی انہوں نے درست نشاندہی کی. وہ یہ ہے کہ جو انڈیا کے اندر مودی کو جو شکست کا سامنا کرنا پڑا ہے, اب اس نے وہ شکست اپنے
लोगों के हलक से उतारनी उन्होंने। और फिर आज ही मैं बयान देख रहा था कि सुब्रमण्यम जिन्होंने इतराफ़ किया 5 का, उन्होंने 5 तैयारों का गिरने का इतराफ़ भी कर लिया और उन्होंने कहा कि मोदी साहब को इस पे कौम को एतमाद में लेना चाहिए। अच्छा, उन्होंने तो यहाँ तक भी कह दिया कि राफेल करप्शन हुई है, जेट के मुकाबले में बड़े घटिया तैयारे थे। अच्छा, लेकिन आप देखिए हमारे सोल्जर ने क्या कहा, उसने कहा राफेल बहुत अच्छा तैयार है। हाँ। याद है ना वो चलाने वाले औरंगजेब उन्होंने कहा तैयारे में मसला नहीं है, डिपेंड्स की मशीन चला कौन रहा है। तो देखिए अब उन्होंने तो बेचारे वो तो हारे हुए, उन्हें तो जेट देख के खौफ आता होगा लेकिन हमारे जो कमांडर साहब थे उन्होंने बिल्कुल दुरुस्त बात की। खैर औरंगजेब अहमद साहब। अच्छा, अब वहाँ पे जो मसला बन चुका है वो ये है कि अब इसको हलक से कैसे उतारा जाए। 1 2 अब क्या वो सीधे स्वभाव यू टर्न लेंगे कि जनाब आज हम जंग कर रहे थे, ऑपरेशन सिंदूर कर रहे थे और उसके बाद वहीं से वापस आ गए, नहीं जी अब हम मुज़ाकरात करेंगे। जाहिर है पॉलिटिकली उनके लिए ऐसा पॉसिबल नहीं है। तीसरी बात यह है कि मैं इस राय का हामिल हूँ कि भारत हमें अंगेख्त करेगा, हमें इंस्टिगेट करेगा। पानी, चनाब का पानी 54,000 क्यूसेक कम हो गया है, 54,000 क्यूसेक कम हो गया पानी। अचानक छोड़ दिया जाएगा, फिर भर आगे दिया मॉनसून जाएगा। सीजन आ रहा है, ठीक है, ये काम चलता रहेगा। अच्छा, अब आप इसमें देखें कि वो हमें अंगेख्त करने की कोशिश करेगा कि हम दरअसल वाटर तो पानी तो हमारी भी डेडलाइन है ना जी, हम कह चुके और हैं, हम तो उसे ऐलान कह कर चुके हैं कि चुके हैं। एक्ट ऑफ वॉर है। यस, तो वो कोशिश करेगा, मुझे जो उनकी अंदर की सियासत देखते हुए लग रहा है कि वो इन्हें इंस्टिगेट, पाकिस्तान को इंस्टिगेट करे कि पाकिस्तान उन पे अटैक करे और फिर वो आगे जाल बिछा के बैठा हुआ हो। एक तो ये एक स्ट्रेटेजिकली एक ये बात, और इसी वजह से आज उन्होंने साहिर शमशाद मिर्जा साहब ने भी कहा कि पानी हमारी रेड लाइन। दूसरी चीज़ जो है वो इससे जुड़ी हुई है कि भारत ने पहले भी अपने ट्रुप्स मूव नहीं किए थे, यानी जो ज़मीनी फ़ौज है उसको इस्तेमाल नहीं किया था और उन्होंने फ़िज़ाई फ़ौज का और मिसाइल का और ड्रोन्स का इस्तेमाल किया। अब क्या वो ख़तरा ख़त्म हो गया? वो ख़तरा ख़त्म नहीं हुआ, वो तो तैयारियां चल रही हैं। अच्छा, वहाँ पे तो तैयारियां चल रही हैं। उन्होंने तो दिफाई बजट, उन्होंने तो दिफा के लिए बाकायदा पैसे रख दिए हैं जिसमें उन्होंने स्टेल्थ फाइटर जेट बनाने हैं। वो ऑर्डर होंगे 10 साल बाद। स्टेल्थ फाइबर इंडिया नहीं बना सकता। उसमें ताख़ीर इसलिए है कि जब तक वो इसकी उन्होंने लोकल मैन्युफैक्चरिंग का ऐलान किया है, उनके एयर चीफ की तकरीर सुने ना, तो उसमें कई कॉन्ट्रैक्ट्स की जो बरवक्त डिलीवरी ना होने का दबे लफ्ज़ों में एतराफ़ है और वो किसी हद तक जो उनकी एयरफोर्स की कारकर्दगी है उसकी पोस्टमार्टम है और उस तकरीर को पूरा नहीं दिखाया गया। कुछ अखबारों ने उसे छापा। जहाँ से हबीब साहब ने बात शुरू की थी ना, साहिर शमशाद मिर्ज़ा साहब, ये ज़हन में रखें कि ये इंतहाई ज़िम्मेदार तरीन शख्स हैं जी, चेयरमैन जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी उसके सरबराह हैं और ये शंग्रीला जा रहे हैं, वहाँ पे सिंगापुर बैठे हुए हैं, जो सिक्योरिटी डायलॉग है वहाँ ये रॉयटर्स को इंटरव्यू दे रहे हैं और खुल के बात की है। एक तो आपने कहा ट्रुप्स वापस चले गए और हॉटलाइन पर रब्ता, और ये उन्होंने तरदीद की कि इसके अलावा कोई रब्ता नहीं है। मेरे ख्याल में उस इंटरव्यू में सबसे अहम बात जो थी वो बाजवा साहब बड़ी काबिल तवज्जो है और उसके ऊपर बहुत बहस होनी चाहिए। वो ये थी कि उन्होंने कहा इस खित्ते में तसादुम का ख़तरा मौजूद है और अगला तसादुम अगर हुआ तो इससे पहले कि बैनुल-अक़वामी क़ुव्वतें सालसी करें बहुत ज़्यादा नुकसान हो चुका होगा। आई थिंक दिस इज़ द मोस्ट इम्पॉर्टेंट स्टेटमेंट और ये इस बात का इजहार भी है कि वो नौयत जंग की क्या होगी। बिल्कुल। और ये इस बात का सबूत है कि पाकिस्तान की फ़ौज ने, जो हमेशा से पाकिस्तान की स्ट्रेटजी रही है कि डिफेंसिव हम रहा करते थे, डटर करते थे, अब ऑफेंस का जो हमने तब्दीली की है अप्रोच में, ये असल में ऑफेंसिव अप्रोच की एक निशानी है। तो ये उन बातों का जवाब है जो राजनाथ INS विक्रांत पे खड़े होकर बात कर रहे हैं, या मोदी कानपुर में बात कर रहे हैं, या उनके आर्मी चीफ वहाँ पे आशीर्वाद लेते हुए बात कर रहे हैं। तो जो वॉर मोंगरिंग वो कर रहे हैं उसका जवाब आपके एक ज़िम्मेदार ने इंतहाई स्ट्रेटजिक ज़ुबान में दिया है कि अगर आपने दोबारा कोई हरकत की तो इससे पहले के कोई सालसी हो तब तक नुकसान हो चुका होगा। दिस इज़ द स्टेटेड पोजीशन ऑफ पाकिस्तान। इसको यूं देखें तो आपको लुत्फ भी आएगा
اور سمجھ بھی آئے گی. جہاں تک اسٹیلتھ کی آپ بات کر رہی ہیں, اسٹیلتھ کا فیصلہ انہوں نے اس بنیاد پہ کیا کہ جو J-35 کی کہانی ہے نا, جو روس اور امریکہ کے علاوہ چین کے پاس ہے, انہیں ٹینشن اس کے اوپر میں آپ سے عرض کرتا ہوں, پاکستانی پائلٹ اس پہ ٹریننگ مکمل کر چکے ہیں اور ابھی وہیں پہ ہیں, اور وہ تیاری مکمل کر چکے ہیں اور وہ آنے کو ہیں اگست تک. اور اس سے بڑی خبر ایک اور لے لیں کہ جو ان کے پاس ان کا پرائڈ تھا اپاچی, انہوں نے انڈو سائنو وار میں انڈیا نے اس کے اوپر بڑا مان کر رکھا تھا, امریکی ساختہ ہیلی کاپٹر ہے, اس کے بدلے میں ایک Z-10 ہے, اس کا ایک ایمی ورژن ہے جو اپاچی کے مقابلے میں زیادہ اکنامیکلی فیزیبل اور اس کے پاس ٹوٹل ڈیجیٹل سسٹم اور جیم کرنے کی صلاحیت اور راکٹ اور میزائل لانچ کرنے کی, اس کی میں ذمہ داری سے خبر دے رہا ہوں جو پبلک بھی ہو چکی ہوگی, ہو جائے گی. اس کی نہ صرف پاکستان ٹرائل مکمل کر چکا, اس کی نہ صرف تیاریاں مکمل کر چکا, بلکہ آنے والے چند ہفتوں میں وہ ہیلی کا پہلا بیچ بھی پاکستان آ چکا ہوگا. اچھا. اور جو لمیٹڈ سکیل کی وار ہوتی ہے جو LOC پہ اکثر لڑی جاتی ہے, اس میں پھر کوئی ثانی نہیں ہوگا. یہ ٹیکنالوجی وار فیئر میں اگر پاکستان نے ایک ٹیکنالوجی حاصل کی, جب تک انڈیا اس کا توڑ ڈھونڈے گا نا تب تک وہ ٹیکنالوجی ختم ہو چکی ہوگی. جب تک پاکستان توڑ ڈھونڈے گا تب تک ٹیکنالوجی ختم ہو چکی. یہ بات ٹھیک ہے. چین نے اصل میں آپ سمجھیں کہ میری کل بات بھی اوپر سو وکٹر گاؤ سے, ڈاکٹر وکٹر گاؤ, انہوں نے تو بس ایک لفظ میں کہانی ختم کر دی کہ ہم نے تمام دروازے آپ کے لیے کھول دیے ہیں, ہر شے ہر سہولت جو ڈاؤٹ بھی تھا کسی کو انہوں نے دور کر دیا, کھل کے اعتراف کیا. ٹاپ آف دی لائن چیز. اور کیوں نہ کریں, اگر بھارت S-400 روس سے لے سکتا ہے اور اس پہ مان کر سکتا ہے, امریکہ سے لے سکتا ہے سسٹم اور اس پہ مان کر سکتا ہے, اسرائیل سے ڈرون لے سکتا ہے, تو بھائی ہمیں گناہ ہے. یہ جو پاکستانیوں کی ڈیفینسو اپروچ ہے یہ ختم ہونی چاہیے. صحیح. اور اسٹریٹجیکلی اس کا چین کو بھی فائدہ ہے نا کہ جی انڈیا کا اشتہار ہو رہا ہے. انڈیا ادھر نہ جائے, اس طرف سوچے بھی نہ. پاکستان اگر اس نے الجھنا ہے تو پہلے یہاں سے تو الجھ کے دیکھے نا. تو یہ ایک ان کا بہت بڑا, ان کو چین کا ایک اسٹریٹجک فائدہ بھی ہے. اب دیکھیے ہمارے ہاں یہ جو وار مونگرنگ ادھر ہو رہی ہے نا, یہ یوں ہی نہیں ہو رہی. سر ان کی بچت نہیں ہے. اچھا, اگر پولیٹیکلی اسپیکنگ انہیں ایک کچھ جھنجھنا چاہیے بجانے کے لیے, وہ آپریشن سندور میں اپنی شکست کو فتح میں بدل کے وہ جھنجھنا بجا رہے ہیں. اچھا, اب وہ چاہتے ہیں کہ ہمیں کوئی ایک کنکریٹ چیز مل جائے, اور وہ ظاہر ہے اس کے لیے بہت مشکل اس کے لیے چیتے کا جگر بھی تو چاہیے. اب تاخیر ہو گئی ہے, اب وہ یہی وار مونگرنگ کر کے چیسٹ تھمپنگ کر کے اپنی جنتا کو پلیز کرتے رہیں گے, کانسٹیٹوئنسی کو. سر حد یہ ہے, اور یہ بھی میں ذمہ داری سے عرض کرنے لگا ہوں, حد یہ ہے کہ آپ کی ایئر فورس اس حد تک امپاورڈ ہو چکی تھی جو ہے کہ جو آن گراؤنڈ جو موومنٹ تھی نا انڈین سولجرز کی ایمونیشن کی موومنٹ, وہ تک آپ کی بریگیڈ اور یونٹ تک رپورٹ ہو رہی تھی. اور یہ ایسی باتیں نہیں جو بڑی اسٹریٹجک ہے میں لیک کر رہا ہوں, نہیں, یہ پبلک کنزمپشن کی باتیں ہو چکی ہیں. تو یہ انڈیا کو جب ان چیزوں کا ادراک ہوا تھا نا, تو یہ جو جنگ ہوئی ہے یہ کیس اسٹڈی کے طور پر واشنگٹن میں, ماسکو میں اور بیجنگ میں پڑھی جا رہی ہے. فضائی برتری تو ہم نے ثابت کر دی ہے اپنی, فضائی برتری تو ہم نے. اکبر بس لاسٹ کامنٹ, لاسٹ کامنٹ جامی صاحب جو کہہ رہے تھے نا کہ اب ہم پہلے ڈیٹرنس والا اور ڈیفینسو موڈ میں ہوتے تھے, اور ساحر شمشاد مرزا صاحب نے جو آفینسو والا کیا ہے, تو میں اس پہ ایک آپ کو پریڈکشن کر رہا ہوں. اچھا. کہ اگر انڈیا نے کچھ کیا نا تو سب سے پہلا جو انڈیا کا نقصان ہوگا نا وہ ہوگا سیاچن میں. انڈیا, پاکستان اور چائنا نے کر لیا وہاں پہ سینڈوچ, اور وہ آپ دیکھیں گے اگر یہاں سے کچھ معاملہ ہوا یہاں سے تو ترکی بترکی جواب ہوگا, پھر سیاچن کو بھی دیکھیں. بھائی کشمیر میں ہم نے فریق بنا لیا, اور برہما پتر کا 30-40% پانی ہے, اس کے اوپر چینی دانشور مان رہے ہیں کہ پھر اپر رائپیرین اگر یہ کام کرنا تو ہم بھی کر سکتے ہیں. بالکل ایسا اب یہ سادہ کام نہیں رہا, اتنا آسان نہیں ہے بھارت کے لیے کرنا. ہمیں اجازت دیجیے, اللہ نے کے پان.